जनाब स्पीकर, आपका बहुत शुक्रिया। आपने मुझे टाइम लिया, उससे ज़्यादा आपका शुक्रिया कि आपने आज का बिज़नेस सस्पेंड किया और जो मरी में हादसा हुआ है उस पे आपने हाउस का सेशन का पूरा फोकस इस ट्रेजेडी पे रखा है। ये बहुत ज़रूरी इसलिए है कि जहाँ वज़ीर आज़म की तरफ से या वज़रा की तरफ से इस किस्म का हमदर्दी नहीं देखा गया, लेकिन इस हाउस से जो अवाम का हाउस है और आपका ये जो फ़ैसला है इसको हम बहुत वेलकम करते हैं और फ्लोर ऑफ द हाउस पे आपका इस फ़ैसला का तारीफ़ करते हैं। हम सब उन ख़ानदानों के लिए, उन मासूम बच्चों के लिए, उनके वालिदैन के लिए जो हमारा कैपिटल सिटी से सिर्फ 2 घंटे दूर बर्फ़ में फंस के रात भर मुश्किल में थे, तकलीफ़ में थे, मगर अफसोस के साथ हम उनको वो मदद नहीं पहुंच सके जो उनका हक था, जो हर शहरी का हक होना चाहिए कि जब वो मुश्किल में है उनको ये पता होना चाहिए कि उनका हुकूमत, उनकी रियासत हर कदम उठाएगा उनको बचाने के लिए, उनको तकलीफ़ से निकालने के लिए। हमने देखा कि जब वज़ीर आज़म का ख़ानदान की एक मेंबर चित्राल में बुरी वेदर की वजह से फंसी हुई थी, तो हमने सैलाब के वक्त तो हुकूमत वक्त ने हर कदम उठाया, यहाँ तक कि फ़ौज से हेलीकॉप्टर मंगवा के वहाँ भेज के उसको रेस्क्यू की थी, जो कि करना चाहिए था। वो भी पाकिस्तान की शहरी है और हर शहरी अगर मुश्किल में है उसको हर कदम उठाना चाहिए कि हम उनका ज़िंदगी बचाए। और उम्मीद यही था कि जब आम आदमी 2 घंटे दूर, वज़ीर आज़म घर से 2 घंटे दूर इतना मुश्किल में था, पूरा सोशल मीडिया पे पुलिस के दफ्तरों तक फ़ोन कॉल्स जा रहे थे, ब्यूरोक्रेसी के दफ्तरों तक फ़ोन कॉल्स जा रहे थे कि कोई तो नोटिस लेता, किसी को पता चलता कि एक दिन पहले जहां वज़ीर साहब जो अब चला गया है वो सोशल मीडिया पे इस बात को वेलकम कर रहा था कि लाखों लोग मरी पहुंचे हैं, ये मईशत की तरक्की की सबूत है, उस पे जश्न मना रहा था। और जब ये खबर निकला, अफसोस के इज़हार करने के बजाय, खुद पहुंच के उनको मदद दिलवाने के बजाय, वही वज़ीर सोशल मीडिया पे आया और विक्टिम ब्लेमिंग शुरू कर दिया और कहना शुरू कर दिया कि इनको नहीं आना चाहिए था। इस किस्म का मुनाफिकत हमने पाकिस्तान की तारीख में नहीं देखा कि वही वज़ीर जो एक दिन पहले पाकिस्तान के अवाम को कह रहा था कि मरी पहुंचो, दूसरा ही दिन जब इतना बड़ा हादसा होता है, पूरा मुल्क परेशान हो जाता है, इस किस्म के वज़ीर इस किस्म के स्टेटमेंट्स देते हैं। मगर स्पीकर साहब, ये एक नई बात नहीं है। जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है तब से वज़ीर आज़म से लेके उनके सारे ओहदेदार, जब भी कोई हादसा होता है तो विक्टिम्स को ब्लेम करते हैं। हमें याद है जब क्वेटा में वो हज़ारा का प्रोटेस्ट हुआ तो वज़ीर आज़म साहब ने तब भी उन विक्टिम्स को ब्लेम किया और कहा कि वो लाशों से ब्लैकमेल नहीं होगा। जब मोटरवे का रेप इंसिडेंट हुआ तो तब भी अफसोस के साथ विक्टिम ब्लेमिंग हुआ। और अब जब वज़ीर आज़म के घर से 2 घंटा बाहर इतना बड़ा हादसा होता है तो वज़ीर आज़म खुद अपना जो सोशल मीडिया मैसेज है उसमें लिखता है कि
weather کا پتہ کرنا چاہیے تھا یا because they didn't check the weather ان کو اس مشکل کا نہیں پتہ تھا. اسپیکر صاحب اپنے لیڈر آف دی اپوزیشن کا تقریر بھی سنا ہے. یہ میرا خیال میں پورا اپوزیشن کا مطالبہ ہوگا کہ اس انسیڈنٹ پہ جوڈیشل انکوائری کیا جائے تاکہ نہ صرف ملک اور قوم کے سامنے حقیقت لایا جائے مگر جو ذمہ دار تھے ان کے خلاف ایکشن لیا جا سکتا ہے. اور ہم جو واقعات آنے والے ہیں اس لیے موسمی کی تبدیلی کی وجہ سے ہمارا جو ویدر ہے اس پہ بہت اثر ہو رہا ہے. اس پہ چاہے وہ رین کی صورت میں مانسونز کی صورت میں یا گلگت بلتستان اور جہاں بھی برف باری ہوتا ہے ہمیں اپنا تیاری اس کے لیے پکڑنا پڑے گا. تو اگر آپ صحیح انویسٹیگیشن کریں گے تو ہی ہم وہ بندوبست کر سکیں گے کہ آئندہ اس قسم کا حادثے نہ ہو. ہم تو جب سے آپ کے سامنے ایشوز اٹھاتے رہے ہیں ہم اس چیز پہ زیادہ زور دیتے ہیں کہ نیا پاکستان تو مہنگا پاکستان بن گیا ہے. ہر چیز مہنگا ہو چکا ہے, بجلی, گیس, پیٹرول. ایک چیز جو سستا ہوا ہے جناب اسپیکر وہ اس ملک کے عوام کا خون سستا ہو چکا ہے. 20 لوگ مری میں اتنا بڑا حادثہ میں شہید ہو چکے ہیں اور اگر اس قسم کا جو کمیٹی فارم ہوا ہے اس کو کر کے ہم یہ انسیڈنٹ بھول جائیں گے تو ان کے خاندانوں کے ساتھ ناانصافی ہوگی, اس ملک کے عوام کے ساتھ ناانصافی ہوگی. تو ہم آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ اپنا گڈ آفیسز کو استعمال کرو اور حکومت وقت کو آپ اس بات پہ قائل کریں کہ ہمیں جوڈیشل کمیشن بنانا ہے اور ہمیں حقیقت تک پہنچنا ہے. جہاں تک وزیر صاحب نے وزیر اعلیٰ پنجاب کی بات کی, وزیر اعظم کی بات کی, جہاں تک ہمیں معلوم ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب آپ کا پی ٹی آئی کا میٹنگ میں مصروف تھا جب یہ حادثہ ہو رہا تھا اور پورا ملک نے دیکھا جب سارا مسئلہ حل ہوا تھا, فوج, انتظامیہ, باقی سب میدان میں اتر کے مینج کر چکے تھے تو وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہوائی دورہ کر کے واپس چلا گیا تھا. جناب اسپیکر, جب عوامی نمائندے ہوتے ہیں تو عوامی نمائندے عوام کا دکھ درد میں شریک ہوتے ہیں اور اگر ہمارا وزیر اعظم حقیقی نمائندہ عوام کا ہوتا, اگر وزیر اعلیٰ پنجاب حقیقی نمائندہ عوام کا ہوتا تو وہ فوراً ادھر پہنچ کے ان کا مدد کرتے. اگر ادھر نہیں پہنچ سکتے تو پھر ان کے خاندانوں کے پاس پہنچتے تعزیت کرنے کے لیے. اور اس بات پہ جو سیاست کی جا رہی ہے حکومت کی طرف سے, حکومت کے وزراء کی طرف سے, ہم اس کا مزاحمت کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ سیاست سے پہلے یہ انسانیت سیکھے, یہ وکٹم بلیمنگ بند کرے, عوام کے ساتھ یہ ظلم بند کرے اور جو ان کا ذمہ داری ہے, جو وہ بیئر منیمم ہے, اس پہ وہ پورا اترے. تھینک یو. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.